साईं गुस्सा क्या है؟ तरकीब अनासर जो है इस पूरी कायनात की, और जो सूफिया की फ़िक्र जो है उसमें इंसान जो है वो आलम असग़र है, और ये कायनात जो है ये आलम अकबर है। या आप यूँ कह लें कि एक मैक्रोकॉस्म है जिसको हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, और एक माइक्रोकॉस्म जो है वो है। तो जिस तरह इस मैक्रोकॉस्म में एलिमेंट्स हैं इसकी कंपोजिशन में, कि इसमें वाटर है, इसमें अर्थ है, इसमें एयर है, और इसमें फायर जो है वो है। तो अब जब हम तख्लीक़ इंसानी से देखें, मैक्रोकॉस्म या उस आलम असग़र में देखें, तो उसमें भी हमें ये चारों अनासर जो है कुरान करीम इसके मुतालिक जो है वो बयान करता है, और हमारी कंपोजिशन में भी ये सारे के सारे एलिमेंट्स जो है वो पाए जाते हैं किसी न किसी हद तक। गुस्सा की हालत जो है उसमें इंसान के अंदर जो ये आतिश का और फायर का एलिमेंट है वो ज़्यादा हो जाता है। और गुस्सा एक हद तक रहे तो ठीक है, लेकिन फिर आप उसको बढ़ते हुए देखते हैं तो इंसान के अंदर जो है वो आतिश बढ़ रही है, फायर बढ़ रही है, आपका जो ब्लड प्रेशर है वो हाई होते चला जा रहा है। तो यू आर गोइंग आउट ऑफ बैलेंस। इंसान की रज़ा में, मखलूक की रज़ा में, और खालिक की रज़ा में, या खालिक की पसंद और मखलूक की पसंद, जब ये फ़र्क होगा और जैसे जैसे खलीज आता जाएगा तो वैसे वैसे इंसान के अंदर जो है वो गुस्सा जो है वो बढ़ता चला जाता है। ये बहुत बड़ा जो है ईगो जो है वो हमारे अंदर है। हमारी मर्ज़ी, हमारी मंशा जो है वो क्या माने रखती है। जिसका आना उसकी मर्ज़ी पे नहीं, जिसका जाना उसकी मर्ज़ी पे नहीं, जिसके सेहत जो है वो उसकी मर्ज़ी पे नहीं, जो अपनी ज़िंदगी की किसी बात पे जो है वो खुश नहीं है, किसी हालत में जो है वो सुकून में नहीं है, वो अपनी फिर मर्ज़ी थोपता है, और ये जो है वो गुस्सा जो है वो हो जाता है। गुस्से के भी कोई मुस्बत और मनफी पहलू हैं? जब आपको अपनी कोताहियों, सुस्तियों पे जो है वो गुस्सा जो है वो आने लग जाए, जब आपको अपने गलत रवैयों के ऊपर गुस्सा आने लग जाए जी, उन बिहेवियर्स पे जो है वो एंगर स्टार्ट हो जाए जी, तो ये सारी आपको जो है वो हरारत देते हैं। ये सारी आपको, ऐसे सारे गुस्से आपको रूहानी तौर पर जो है वो मज़ीद तवाना जो है वो करते हैं जी। क्योंकि जिस पे गुस्सा आया है उसको आपने अपना दुश्मन डिक्लेयर कर दिया ना, इकरार ही है जी। तो फिर आप दुश्मन को जैसे डील करते हैं उसको फिर वैसे जो है वो डील करेंगे। तो अपने ऊपर गुस्सा जो है अल्हम्दुलिल्लाह के आ जाए जी, अपनी ज़ात के हवाले से जो हमारे अंदर कमियां कोताहियां हैं उनके ऊपर तो गुस्सा आए तो सुभान अल्लाह क्या बात है। और अगर किसी दूसरे के ऊपर गुस्सा आ रहा है तो आप ज़्यादा जो है वो ईगो सेंट्रिक जो है वो हैं। साईं अना क्या है और इसका हमारी ज़िंदगियों में इतना दखल बढ़ता क्यों जा रहा है? अना जो है वो उसका लफ्ज़ी मानी जो है वो ये है मैं से है। तो जब आप अपनी एक एंटिटी को जो है वो देखते करते हैं, उसको स्ट्रक्चर करते हैं या उसको इंस्टीट्यूशनलाइज करते हैं किसी भी हवाले से, चाहे वो सोच और फ़िक्र के हवाले से हो या चाहे वो आपके जिस्म के हवाले से जो है वो हो, तो वो जो है वो अना कहलाती है। अना जो है वो तो हर इंसान में होगी जब तक कि वो फ़ना नहीं हो जाता जी। ये हर किसी में ही वो अना रहती है। जैसे जैसे वो फ़नाइयत से गुज़रता है और फ़ना हो जाता है तो फिर वो अना नहीं रहता जी। उससे पहले पहले का ये वो इंसानी चैप्टर और मौजू है जो हर इंसान के साथ वाबस्ता है जी। इसी अना ने जो है ये इल्म के सारे दरवाज़े जो है वो खोले हैं। मैं कहाँ हूँ, मेरे होने का मकसद क्या है, मैं हूँ कौन जी, ये भी तो अना के ही जो है वो सवाल थे। अब पर्टिकुलरली जो अना हम जिसको डिस्कस कर रहे हैं वो अना एक ऐसे इंसानी रवैये की बात है कि जिसमें
جھوٹ کا عنصر جو ہے وہ زیادہ ہے جی، چاہے وہ خود فریبی ہو جی، خود انسان اپنے ہی فریب میں ہو گیا نا، تو یہاں پر انا جو ہے وہ جھوٹی انا ہے۔ سائیں، آرزوئے نفس کیا ہے اور اس کے اوپر ہم بند کیسے باندھ سکتے ہیں؟ آج کا انسان اس وجہ سے پریشان نہیں ہے کہ اس کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی، ضروریات اس کی پوری ہو رہی ہیں جی، بے سکون وہ اس وجہ سے ہے کہ اس کی خواہشات پوری نہیں ہو رہی جی۔ تو اب مجھے ریوزٹ تو کرنا ہے نا اپنی خواہشوں کے اوپر جی، کہ یہ فرام ویئر دے آر ٹیکنگ برتھ، یہ جنم کہاں سے جو ہے وہ لے رہی ہیں جی۔ تو وہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے آج کے انسان کے پاس کہ وہ ری ایویلویشن آف ڈیزائرز جو ہے وہ کر سکے جی۔ تو اس وجہ سے یہاں پر موقع ملتا ہے ٹیمپٹیشنز کو، ٹیمپٹیشنز آپ کے سامنے جو ہے وہ آرزو کو ضرورت بنا کر پیش کرتی ہے۔ ٹیمپٹیشن جو ہے آپ کی ضرورت نہیں ہے کوئی چیز، لیکن آپ ٹیمپٹ ہوئے کسی چیز سے، آپ کے پاس ایک مہران گاڑی ہے اور آپ سکون سے اپنے دفتر جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں، اور ایک رات اچانک جو ہے وہ ٹی وی کے اوپر نیلام گھر نامی کسی شو میں جو ہے وہ خوش نصیب وہ آدمی ہے جس کے پاس کرولا ہو جی۔ تو اب ایک ٹیمپٹیشن جو ہے وہ ہوئی، ضرورت آپ کی پوری ہو رہی تھی، لیکن اب اگلا سارا سفر جو ہے وہ ایک فالس آرزو میں کہ میرے پاس یہ پرٹیکولر جو ہے گاڑی ہو، تو وہ پھر آپ کے سامنے ضرورت بن کے جو ہے وہ آ گئی، پھر آپ بچت بھی کرتے رہے اور آپ نے بینکوں سے قرضے بھی لے کر اس کو جو ہے وہ پورا کیا۔ تو ٹیمپٹیشنز جو ہے یہ وہ وائٹل رول پلے کرتی ہیں جو کہ آپ کی ضروریات کو خود آپ کے ہی سامنے، آپ کی خواہشات کو خود آپ کے سامنے جو ہے وہ ضرورت بنا کر پیش کر دیتی ہیں، اور جیسے ہی وہ آپ کو اپنی ضرورت لگنے لگتا ہے تو انسانی جبلت یہ ہے کہ اس کو جو چیز اس کی ضرورت محسوس ہوگی تو وہ اس کے لیے تگ و دو کرے گا جی۔ ہمارے پاکستانی معاشرے کو امن کی ضرورت محسوس ہوئی ہے تو ہم تگ و دو کر رہے ہیں۔ تقدیر کا سوال بھی آرزو سے یوں جنم لیتا ہے کہ میں اپنے لیے ایک خاص تقدیر کی آرزو کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اگر میرے اندر یہ آرزو نہ ہو تو پھر مجھے تقدیر سے شکوہ کوئی نہیں ہے، صحیح۔ انسان جو پریشان ہوتا ہے وہ یہیں اسی مغالطے کے اوپر جو ہے وہ ہو جاتا ہے، یہیں پر وہ تقدیر کے سوال جو ہے وہ پیدا کرتا ہے، اور دیکھا جائے تو اس تقدیر کو وہ خود تخلیق کر رہا ہوتا ہے۔ تو شکوہ انسان کا انسان کے ساتھ بنتا ہے، یہ سوال وہ اٹھاتا ہی اپنی آرزو کا جو تقدیر کا اس نے ایک سٹینڈرڈ بنایا ہے جی، اس پیمانے سے وہ تقدیر اور مشیت خداوندی کو جو ہے وہ دیکھنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو شکوہ تو آپ نے اپنی بنائی ہوئی تصویر سے کرنا تھا جو آپ نے تخلیق دی۔ تو مجھے یہ تقدیر سے شکوے کرتے لوگ جو ہے وہ بڑے پیارے اور سادے سے لگتے ہیں، اور یقین مانیے کہ بڑے بڑے یعنی فلسفہ بھرا پڑا ہے، قدر و جبر کے تشریحات میں کتابیں ہیں، اور یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ صرف اسلام میں ہے، یہ ایک انسانی موضوع ہے قسمت کا یا تقدیر کا جی۔ یہ ہم دیکھنا جو ہے وہ بھول جاتے ہیں کہ جو تقدیر کا سوال پیدا کیوں ہو رہا ہے۔ تقدیر کا سوال ہی اس لیے پیدا ہو رہا ہے کہ انسان اپنی ایک تقدیر چاہتا ہے، اپنی مرضی کی تقدیر چاہتا ہے، اور یہیں پر خطا ہے جی۔ یہ کائنات انسان کی مرضی پر نہیں بنی ہے، انسان خدا کی مرضی پر بنا ہے۔